हेलो फ्रेंड्स, सक्सेस ऑफ लाइफ की जानिब से बिटकॉइन के एक न्यू वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि बिटकॉइन क्या है, बिटकॉइन की हिस्ट्री क्या है, ये कब ईजाद हुई और ये किस तरह से वर्क करता है। सेफ्टी के हिसाब से भी बात करेंगे कुछ कि इसकी सेफ्टी कितनी मजबूत है और इसकी रेट रोज़ बरोज़ बढ़ने की क्या क्या वजूहात हैं, कहाँ पे यूज़ होता है, किस तरह से हम इसे यूज़ कर सकते हैं, किस पर्पस के लिए यूज़ होता है और सबसे अहम बात ये कि इंडिया में इसका फ्यूचर क्या है। जब ये शुरू हुई थी उस वक्त इसकी क्या हैसियत थी, अब इसकी क्या हैसियत है, इसकी क्या पोजीशन है, फ्यूचर के अंदर इसकी क्या पोजीशन हो सकती है। इन सारी चीज़ों के ऊपर हम इस वीडियो में थोड़ी सी डिटेल से बात करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि आपने अभी तक सक्सेस ऑफ लाइफ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप काइंडली इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऑनलाइन अर्निंग से रिलेटेड, इसी तरह से मोबाइल, कंप्यूटर, लैपटॉप से रिलेटेड टिप्स, ट्रिक्स एंड ट्यूटोरियल्स मैं इस चैनल पे अपलोड करता रहता हूँ, जो कि हिंदी में होने के साथ साथ आपके लिए बिल्कुल फ्री में भी होते हैं। तो आपको ये चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। बिटकॉइन बिज़नेस के हलकों में और इंटरनेट की दुनिया में बहुत ही हॉट टॉपिक है आजकल का, तो हमें ज़रूर इसके बारे में सीखना चाहिए, जानना चाहिए और इसे इस्तेमाल करने का मेथड हमें आना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। बिटकॉइन एक डिजिटल करेंसी है, एक कोड वर्ड है, समझिए। असल में करेंसी हर दौर और हर ज़माने के अंदर रही है। पुराने ज़माने के अंदर बार्टर सिस्टम था और उसके बाद जब हुकूमतें कायम हुई और बादशाहत कायम हुई तो बादशाहों के नाम के सिक्के जो है राइज हुए और उसके बाद फिर इन सिक्कों को उठाना और लाना और ले जाना ये एक बहुत बड़ा मसला था। तो उन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए 1980 के अंदर पेपर करेंसी जिसे कहा जाता है, प्लास्टिक मनी, फिर उसके बाद जो है उसका दौर आया। लेकिन इन सारी चीज़ों के अंदर जो है प्राइवेसी का एक बहुत ही बड़ा मसला था, सिक्योरिटी का एक बहुत ही बड़ा मसला था। बिटकॉइन का आगाज़ जो है 2009 के अंदर 6 नवंबर 2009 को सतोशी नाकामोतो नाम का एक बड़ा बिजनेसमैन आदमी था, उसने कुछ कोड वर्ड्स लिखे जो कि उसे खुद भी नहीं मालूम था कि वो क्या कुछ लिख रहा है। और जब ये लॉन्च हुआ तो इसकी कीमत सिर्फ 2 सेंट की थी। तो दिल से ये एक आवाज़ निकलती है कि काश उस वक्त हम भी अगर बिटकॉइन ख़रीद लिए होते तो आज हम लाखों करोड़ों के अंदर खेल रहे होते। ये इसी को अपॉर्चुनिटी कहा जाता है। अपॉर्चुनिटी इसी तरह से आहिस्ते से आती है और आहिस्ते से जो है चली जाती है, और बदकिस्मती बड़े धूम धड़के के साथ आती है और उस वक्त तक आपका दरवाज़ा खटखटाती रहती है जब तक कि आप दरवाज़ा खोल ना दें। तो इसी तरह से एक मौका और चैम कॉइन हमें दे रही है, चैम कैश के ज़रिए से। चैम कॉइन भी हमें ये मौका फराहम कर रही है। हो सकता है आज चैम कॉइन जिसकी रेट 35 पैसा फिक्स किया गया है की कीमत हो सकता है बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाए। दुनिया के अंदर कम व बेश 800 क्रिप्टो करेंसी है जिसकी ट्रेडिंग भी होती है और लेन देन भी होती है। इनमें से काफ़ी तो बड़े फेमस हैं, बिटकॉइन हो गया, इथेरियम हो गया, डॉग कॉइन, लाइट कॉइन, ये सब नाम हैं जिसे हम जानते हैं। ये बिटकॉइन ब्लॉक चेन टेक्नोलॉजी के ऊपर वर्क करता है, पेयर टू पेयर। जिसे हम फहम अंदाज में अगर आप समझने की कोशिश करें तो यूँ समझे कि मान लीजिए सिस्टम 1 कनेक्ट है 2 से, 2 3 से, 3 4 से, 4 5 से, और 5 6 7 8 9 10 से, और 10 फिर 9 से, 9 फिर 10 से,
اور 9 پھر 1 سے، 9 پھر 2 سے، 9 3 سے، 4 سے، 8 1 سے، 8 2 سے، 2 3 سے، مطلب ایک دوسرے سے گتھم گتھا. تو یہ سیکیورٹی کے حساب سے بہت ہی ہائی سیکیورٹی ہے اس کی، اور ہیکرز کے لیے، ہیکرز سے ہر زمانے کے اندر رہیں، ان کے لیے کافی مشکل ہے کہ ایک ساتھ اتنے سسٹموں کے اوپر وہ اٹیک کریں. تو بٹ کوائن کی قیمت ہائی ہونے کی وجوہات میں سے ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اس کی جو پروڈکشن ہے وہ لیمیٹڈ ہے. ایک اور وجہ اس کی مقبولیت کی ہے، لوگوں کے اندر اس کی ایکسیپٹنس، اور اکنومی کا یہ ایک کامن فارمولا ہے کہ جس چیز کی سپلائی لیمیٹڈ ہو اور اس کی ایکسیپٹنس لوگوں کے اندر قبولیت زیادہ ہو تو اس چیز کی قیمت آٹومیٹک بڑھ جایا کرتی ہے. امریکہ اور سوڈان کے اندر جو ہے اس کے کئی سارے ATMs مشین ہیں. انڈیا کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو 13 اکتوبر 2016 کو ICICI بینک نے بلاک چین ٹیکنالوجی کے اوپر اپنا پہلا ٹرانزیکشن کمپلیٹ کیا، اور بہت ہی کامیاب طریقے سے کمپلیٹ کیا. دا ٹائمس آف انڈیا کے اندر یہ نیوز ہے، آپ دیکھ بھی سکتے ہیں اسے. آپ کو یہ بتا دوں کہ بٹ کوائن کو کس طرح سے لکھا اور پڑھا جاتا ہے. ہم اپنا کیلکولیٹر اوپن کر لیتے ہیں تاکہ آسان ہو. ایک بٹ کوائن کو جو لکھا جاتا ہے وہ اس طرح سے 0 پوائنٹ کے بعد 8 ڈیجٹ رہتے ہیں اس کے اندر. پوائنٹ کے بعد 8 ڈیجٹ مل کر ایک پوائنٹ ہوتا ہے، اور یہ پوائنٹ کے بعد کے جو ڈیجٹ ہے اس کو ستوشی کہا جاتا ہے. جس طرح سے روپے کی چھوٹی کرنسی جو ہے وہ پیسہ ہو گیا، اسی طرح سے بٹ کوائن سے چھوٹا جو ہے ستوشی. تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو اور آپ کے لیے یہ ہیلپ فل ثابت ہوا ہو تو اس ویڈیو کو آپ اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے ریلیٹیوز کے ساتھ شیئر کریں، اور ویڈیو کو لائک کر دیں کیونکہ ویڈیو بنانے میں کافی محنت لگتی ہے. تھینکس فار واچنگ. اب ایک سوال یہ ہے کہ اسے کس طرح سے یوز کیا جاتا ہے، ہم اپنے لین دین کے اندر اسے کس طرح سے استعمال کر سکتے ہیں. تو بٹ کوائن کی خوبیوں میں سے خوبی یہ بھی ہے کہ یہ ڈیوائڈ ہو جاتا ہے. کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ پورا ایک بٹ کوائن ہی لیں یا کسی کو دیں. آپ چاہیں تو اسے ڈیوائڈ کر کے 500 کا بھی بٹ کوائن لے سکتے ہیں، دے بھی سکتے ہیں. 1000 روپیز کا بھی بٹ کوائن لین دین کر سکتے ہیں. آپ اس سے سوئی سے لے کر ہوائی جہاز تک خرید سکتے ہیں. جو لوگ آن لائن کی دنیا سے واقف ہیں اور آن لائن سے ارننگ کرتے ہیں ان کو معلوم ہوگا کہ بہت ساری کمپنیز بٹ کوائن کو پیمنٹ موڈ کے طور پہ استعمال کرتی ہیں. وہ کمپنیز پیمنٹ اپنے کسٹمر سے لیتی بھی ہیں بٹ کوائن کے تھرو، اور بٹ کوائن کے تھرو پیمنٹ بھی دیتی ہیں. اگر آپ کے پاس بھی کوئی اسٹور ہے، کوئی انسٹیٹیوٹ ہے، تو آپ بھی بٹ کوائن کو پیمنٹ موڈ کے طور پہ یوز کر سکتے ہیں. آپ اپنے کسٹمر سے کہیں کہ پیمنٹ جو کرنا ہے وہ بٹ کوائن کے اندر آپ پیمنٹ کریں، تو بٹ کوائن کو آپ اپنے لین دین کے اندر استعمال کر سکتے ہیں. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ کے لیے ہیلپ فل ثابت ہوا ہوگا. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو آپ اسے اپنے دوستوں کے ساتھ اور ریلیٹیوز کے ساتھ ضرور شیئر کریں. اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو کمنٹ باکس میں آپ کمنٹ کر سکتے ہیں. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ نیو ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو آپ کے موبائل پہ ہی مل سکے. تھینکس فار واچنگ.